ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਜੀਬ ਮੌਸਮ ਹੈ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ पंखा चलाओ तो सर्दी लगती है, तो रज़ाई लैनी पैंदी है, तो पंखा ना चलाओ तो गर्मी लगती है। दिन नू AC चलता है, तो रात नू जनाब अली पंखा चलता है। ये अजीब मौसम है। ए देखो नवंबर दे विच ही असी तरबूज खा रहे हैं जनाब, तरबूज। ए देखे तरबूज तुसी, ए दवाना मतीरा मतीरा ए खा रहे हैं जी, ठीक है। ਇਹ ਵੀ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ, ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ। लो जी, घूमती चाय भी आ गई। आपने हमारा खाना देखा, हमारा तरबूज देखा, और आप घूमती चाय भी देखें। घूमती चाय न्याजी को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए, ठीक है जी। अच्छा जी, मैं आपको ये बताऊं, बड़ी बातें आ रही हैं। आज नवाज शरीफ साहब ने ख्वाजा आसिफ की बड़ी तारीफ़ की है। उन्होंने कहा जी ये मेरे कॉलेज के ज़माने का दोस्त है, और कॉलेज के ज़माने में भी ऐसे ही दलेर था। ख्वाजा आसिफ पे हमला हुआ है ना लंदन में, ख्वाजा आसिफ ने कहा जी इनकी जुर्रत ही नहीं है कि मेरे ऊपर कोई हमले ऐसे कर सके। बहरहाल नवाज शरीफ साहब ने पास बिठा के ऐसे कहा ये मेरा दोस्त है, इसके ऊपर मुझे बड़ा फ़ख्र है। वाकई बात ठीक है। अच्छा जी, उन्होंने PTI के जलसे के हवाले से भी, जो ये जलसा तो नहीं, धरना मरना है, कफन पोश जो है, इसको वैसे कोई भी सीरियस नहीं ले रहा। ख्वाजा आसिफ ने कहा जी कि इनका असल मकसद क्या है। मैं आपको इसको अंदर की कहानी आपको बताता हूँ। इनके अंदर की कहानी ये है कि इमरान खान कहता है कि मैं ये ऐसे धरने जलसे और कफन पोश जुलूस और ये वो करके ना अपनी डील वो मिच्योर करना चाहता है, अपनी डील करना चाहता है, जो उसके साथ कोई करने को तैयार नहीं है। ना कोई पाकिस्तानी लीडर तैयार है, ना कोई मुसलमान तैयार है, और ना कोई और तैयार है। तो इस वजह से ये सारा कुछ कर रहा है। तो उन्होंने कहा जी कि ये नाकाम होगी, बिल्कुल किसी किस्म की भी ये जो है ना वो नाकाम होगी। और उन्होंने थोड़ा सा बिलावल भुट्टो के हवाले से भी कहा है कि ये जो बिलावल भुट्टो ने नाराज़गी का इज़हार की है, ये फितरी बात है, इससे हमें कोई ऐसी बात नहीं है, और उनके जेनुअन हैं। उन्होंने बिलावल भुट्टो को थोड़ा सा कहा है कि बड़ी बड़ी नरम वाली बातें की हैं, यानी कि उन्होंने कोई बिलावल भुट्टो से कोई ऐसी सख्त बात नहीं की कि नाराज़ होंदा है तो होवे नहीं तो नहीं। अगली खबर जी, बुशरा बीबी ने पंजाब के सारे MNA MP को KPK बुला लिया है। वाह भाई वाह, ये इसके ऊपर तो बनता है ना, वाह भाई वाह। क्यों भाई, लाहौर में जगह नहीं है? ये सब ड्रामे कर रहे हैं, ड्रामे कर रहे हैं। और इस बात पे बुशरा बीबी की ना ज़मानत कैंसिलेशन बनती है। जब आप ज़मानत को मिस यूज़ करें ना, मिस यूज़, तो उसकी दरख्वास्त दी जा सकती है कि जी ये सियासत में हिस्सा ले रही है, ये अपने धरने मरने में जा रही है, सारा कुछ कर रही है, इजलासों की सदारत कर रही है, इसकी ज़मानत, इसने ज़मानत को मिस यूज़ की है, इसकी कैंसिल की जाए। ये आनी चाहिए दरख्वास्त हुकूमत की तरफ से। और जो मैंने आपको ये बताया है कि जनाब अली आज जो नैब के प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि इमरान खान की सज़ाएं ख़त्म करके केस वापस भेजा जाए, उसके ऊपर GO वाले भी तनकीद कर रहे थे। वो शाहजेब खानज़ादा हैरानगी का इजहार कर रहे थे, जैसे मैंने आपको सबसे पहले बोला है इसके बारे में। अच्छा जी, तो बुशरा बीबी की ज़मानत कैंसिल होनी चाहिए, और पंजाब में उन्होंने बुला लिया है। और शाहजेब खानज़ादा ने कहा है कि PTI के बड़े लीडर ने कहा है कि हमने इमरान को मना किया है कि 24 की तारीख ना दो, कोई बंदे नहीं है निकलने के लिए तैयार। इवन अमीन गंडापुरी का भी नाम लिया, उन्होंने कहा जी तारीख ना दो। तो वो ये कह रहे हैं कि जनाब अली ये 24 को होनी नहीं। अमीन गंडापुरी भी ने भी मना किया है कि ना दो। इमरान खान कहता है जी कि मैंने इनको कुर्बानी का बकरा बनाना ही बनाना है। आप यकीन करें, इमरान खान ने अपने कारकुनों को ना, लोग लीडर तो बचाते हैं ना, इसने कुर्बानी का बकरा बनाया होगा। जेड़ा ज़िबा होंदा है होवे,
میری خیر ہے، میں بچ جاؤں۔ اچھا جی، یہ ان کے مریم نواز نے دھمکی دی ہے جی، آخر میں ایک تجویز بھی میں دوں گا۔ مریم نواز نے کہا جی کہ اگر انہوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا اور 24 کو انہوں نے گڑبڑ کرنے کی کوشش کی تو ان کو آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ مریم نواز نے یہ بیان دیا ہے، آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ میں ان کو ایک مشورہ دے رہا ہوں، اور یہ بہت زبردست مشورہ ان کے لیے، اگر یہ چاہتے ہیں کہ ان کی تحریک فیل ہو، ناکام ہو، تو عمران خان کو فوری طور پہ سیکیورٹی کے خطرات کے پیش نظر اسلام آباد سے جیل سے شفٹ کر دیا جائے، اور شفٹ کیا جائے لاڑکانہ یا مچھ جیل۔ یہ میری ریکویسٹ ہے، بالکل مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا، یقین کریں۔ آپ بتائیں، یہ جو اسلام آباد پہ روزانہ چڑھائی کرنے آ جاتے ہیں، ادھر عدالت سے نکلتے ہیں تو اڈیالہ سے نکلتے ہیں تو بنی گالہ سے نکلتے ہیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ۔ یہ انہوں نے تماشا بنایا ہوا ہے، 10 منٹ کا فرق ہے سارا فاصلہ۔ تو کیا یہ تجویز ٹھیک نہیں کہ عمران کو مچھ جیل یا لڑکانہ جیل پہنچا دیا جائے؟ یہ ٹھیک نہیں؟ کیس اس کے اوپر پورے پاکستان کے سیکیورٹی کے حوالے سے آپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں ایک افسوسناک خبر جو ابھی تھوڑی دیر پہلے چلی تھی کہ اٹلی سے ایک لڑکی آئی ادھر اپنے سسرال میں رہنے کے لیے، اور اپنی ساس جو اس کی تھی، خالہ بھی تھی سکی اور ساس بھی تھی، تو 4 سال پہلے اس کی شادی ہوئی تھی، تو اسی خالہ نے اس بچی کو قتل کر دیا، اور پھر اس قتل کو چھپانے کے لیے انہوں نے اس کے جناب علی ادھر ادھر ڈیڈ باڈی کر دی، لیکن وہ پکڑی گئی، اور وہ اب ٹی وی کی وہ زینت بنی ہوئی تھی۔ اس کا چھوٹا سا ایک بچہ بھی تھا بیچاری کا۔ سکی خالہ ماں ہوتی ہے۔ بہت بڑا واقعہ ہے یہ سیالکوٹ کا۔ سیالکوٹ میں وہ اٹلی سے آئی تھی ملنے کے لیے، 1 مہینہ ادھر رہنے کے لیے۔ جو اس کی خالہ تھی وہ کہتی تھی کہ آپ میرے بیٹے کے پاس اٹلی نہ جائیں، اس کو اکیلا رہنے دیں، جبکہ بیٹا بھی کہتا تھا کہ بیوی میرے پاس رہے، اور خالہ نے ضد میں آ کے اس کو جناب علی قتل کیا، اور اس نے سمجھا کہ میں بچ جاؤں گی، ٹھیک ہے، تو وہ جناب علی پکڑی گئی ہے، گرفتار ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ جو اور بندے تھے وہ ہیلپ کرنے والے، وہ بھی گرفتار ہو گئے ہیں۔ یہ ایک افسوسناک واقعہ ہوا ہے۔ باہر جانے سے بھی لوگوں کے ذہن نہیں بدلتے، ذہن۔ اور سیالکوٹ بڑے پڑھے لکھے لوگ، سارا کچھ، سم بکمن امجن فہم لا یرجعون، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تو تب تک کے لیے اس تجویز کے اوپر آپ بتائیں کہ عمران کو اسلام آباد سے شفٹ کر دیا جائے تو فرق پڑ جائے گا کہ نہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جو روزانہ اسلام آباد کو کنٹینروں سے بند کر دیتے ہیں، وہاں فارن کے لوگ آتے ہیں، ایمبیسڈر رہتے ہیں، سارا کچھ، تو اس کو تو وہاں سے نکالو، گند کو۔